बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं स्कोप ट्रेंड्स होराइजन, वो प्लेटफॉर्म जहां तारीख तख्त पर नहीं इंसान के अंदर देखी जाती है। यहां हम ये नहीं पूछते कि कौन बादशाह बना, हम ये पूछते हैं कि बादशाह बनने से पहले वो इंसान क्या खो चुका था। आज की कहानी एक फाते की नहीं, ये एक हारने वाले की कहानी है जो हार मानने से इनकार कर गया। ये कहानी है एक ऐसे शहजादे की जिसका बचपन तख्त पर नहीं जंगी खैमों में गुजरा, एक ऐसे इंसान की जिसे बार बार अपना सब कुछ खोना पड़ा, लेकिन एक चीज इसने कभी नहीं खोई, उम्मीद। आज का मौजू है बाबर, एक जलावतन शहजादा कैसे हिंदुस्तान का बादशाह बना। नाजरीन, बाबर कोई आम जंगजू नहीं था, वो तैमूर लिंग का पड़पोता था, वो तैमूरी खून जिसने आधी दुनिया को लर्जा दिया था। लेकिन किस्मत ने बाबर को सल्तनत नहीं दी, सिर्फ यादें दें। 1494 अशारिया। बाबर की उम्र सिर्फ 11 साल और वो फरगाना का बादशाह बन गया। बचपन में ताज ये नेमत नहीं होती, ये जिम्मेदारी होती है जिसका वजन बचपन बर्दाश्त नहीं कर पाता। चचा मामो उमरा सब दुश्मन और बाबर अकेला। नाजरीन, बाबर का ख्वाब था समरकंद, तैमूरी शान की अलामत और उसके खून की पहचान। इसने समरकंद पर कब्जा किया, लेकिन सिर्फ चंद महीनों के लिए। भूख, बगावत, गद्दारी और बाबर सब कुछ हार गया। तख्त भी, वतन भी, इज्जत भी। एक वक्त ऐसा आया जब बाबर के पास ना फौज थी, ना शहर, ना मुस्तकबिल। सिर्फ एक सवाल था, क्या मैं वाकई बादशाह बनने के लिए पैदा हुआ था। नाजरीन, यहां तारीख बदलती है। अक्सर लोग शिकस्त के बाद खुद को बदल लेते हैं, लेकिन बाबर ने शिकस्त को बदल दिया। वो सीखने लगा सियासत, जंग, इंसानों की नफ्सियात और सबसे बढ़कर खुद को। वो जान गया ताकत सिर्फ तलवार में नहीं, सोच में होती है। और अगर वस्ती एशिया इसे कबूल नहीं कर रहा, तो शायद इसका मुकद्दर कहीं और लिखा गया था। नाजरीन, 1504 अशारिया। बाबर काबुल में दाखिल हुआ, ना फाते की तरह बल्कि एक पनागुज़ीन की तरह। काबुल इसके लिए तख्त नहीं था, ये एक वक्फा था, सांस लेने का। यही बाबर ने फौज मुनज़्ज़म की, तोपखाना सीखा, उस्मानियों से जदीद जंगी तकनीक सीखी और सबसे अहम सब्र सीखा। ये वो बाबर था जो अब जज्बाती नहीं था, अब वो हिसाबी हो चुका था। नाजरीन, उधर हिंदुस्तान में दिल्ली सल्तनत अंदर से खोखली हो चुकी थी। इब्राहिम लोधी ताकतवर मगर अकेला, उमरा नाराज, अवाम बददिल, फौज बेजान। बाबर ने यह देखा और समझ गया, ये हमले का वक्त नहीं, ये दावत का वक्त है। पंजाब के गवर्नर खुद बाबर को बुला रहे थे। ये हमला नहीं था, ये एक खाली तख्त की पुकार थी। नाजरीन, 1526 अशारिया। पानीपत का मैदान। बाबर के पास 12,000 सिपाही, चंद तोपें और एक सोच। इब्राहिम लोधी के पास 1 लाख फौज, हाथी और गुरूर। ये जंग तादाद की नहीं थी, ये जहन की जंग थी। बाबर ने तोपों को जंजीरों से जोड़ा,
اور تاریخ میں پہلی بار بصغیر میں جدید جنگ لڑی گئی۔ چند گھنٹوں میں ہاتھی بھاگ گئے، فوج ٹوٹ گئی اور لودھی مارا گیا۔ بابر جو کبھی شہر شہر بھاگتا رہا، اب ہندوستان کا بادشاہ تھا۔ ناظرین، لیکن فتح ہمیشہ خوشی نہیں لاتی۔ بابر نے خود لکھا، ہندوستان کی گرمی، اس کی زبان، اس کے لوگ، یہ سب اجنبی ہیں۔ وہ بادشاہ تھا لیکن اجنبی۔ یہاں بابر نے ایک اور فیصلہ کیا، لوٹ مار نہیں، حکمرانی۔ اس نے سمجھ لیا تلوار سے سلطنت بنتی ہے لیکن انصاف سے چلتی ہے۔ ناظرین، بابر صرف فاتح نہیں تھا، وہ شاعر تھا، ماہر فطرت تھا، اپنی کمزوریوں کو ماننے والا انسان تھا۔ اس کی خود نوشت بابر نامہ دنیا کی سب سے ایماندار بادشاہی سوانح ہے۔ وہ مانتا تھا کہ وہ ڈرتا ہے، کہ وہ روتا ہے، کہ وہ تھکتا ہے، اور شاید یہی چیز اسے عظیم بناتی ہے۔ ناظرین، بابر زیادہ عرصہ ہندوستان پر حکومت نہیں کر سکا، لیکن اس نے ایک بیج بو دیا، مغلیہ سلطنت کا بیج، جو 300 سال تک بصغیر پر چھایا رہا۔ اکبر، جہانگیر، شاہ جہان، اورنگزیب، سب کی بنیاد ایک جلاوطن بچے نے رکھی تھی۔ ناظرین، بابر ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ کیسے سلطنتیں فتح کی جاتی ہے، وہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ شکست انسان کو توڑتی نہیں۔ اگر وہ سیکھ لے، بابر ہارا، بار بار ہارا، لیکن اس نے اپنے آپ کو ہارنے نہیں دیا، اور یہی فرق ہوتا ہے ایک شکست خوردہ انسان اور ایک تاریخ ساز انسان میں۔ آپ دیکھ رہے تھے اسکوپ ٹرینڈز ہورائزن، جہاں تاریخ ماضی نہیں، انسانی حوصلے کا ثبوت بنتی ہے۔ اور جاتے جاتے بس ایک بات یاد رکھیں، کبھی کبھی زندگی ہمیں اس لیے گراتی ہے تاکہ ہم صحیح سمت میں اٹھ سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔